अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। होपफुली आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आज है जी ट्यूसडे और अभी मैं यहाँ पे ब्रेकफास्ट करने लगी हूँ। तो आज का व्लॉग सुबह ही स्टार्ट हो रहा है एज़ यूजुअल, बिकॉज मेरे व्लॉग्स आजकल सुबह से ही स्टार्ट हो रहे हैं ब्रेकफास्ट से। एंड बाकी जो रूटीन चल रही है, तो शुक्र है कि आज मौसम भी अच्छा होता जा रहा है। वैसे पहले गर्मी होती थी बहुत ज़्यादा, तो रात को फिर बारिश हुई थी। एंड लाइक 3 दिन पहले बारिश हुई थी रात को, तो उसके बाद से फिर सुबह बहुत मज़े की ठंड होती है। लाइक ऐसा बिल्कुल फ़ील नहीं होता कि बहुत ज़्यादा गर्मी है। हाफ टाइप जैसे पहले जुलाई अगस्त में मौसम था ना, लिटरली बिल्कुल वैसा नहीं है। और आप लोग पता है कि यहाँ इधर गर्मी की वजह से इतनी कोई शदीद वाली गर्मी थी ना अभी पिछले दिनों के। मैंने ये सुना था कि किसी स्कूल में इतनी ज़्यादा गर्मी की वजह से कोई बच्ची बेहोश हो गई थी। और उसके बाद से जितने भी स्कूल कॉलेजेस हैं उनकी टाइमिंग्स चेंज हो गई। तो हमारे कॉलेज में भी टाइमिंग चेंज हो गई है और अब हमारी टाइमिंग्स हो गई हैं सुबह 8 से और दिन के 12 बजे तक। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि 12 बजे हम फ्री हो जाते हैं और ज़्यादा बर्डनाइज नहीं होते, क्योंकि आपको पता है कि सुबह 8 से 2 मतलब 5-6 घंटे एक रेगुलर एक जगह पे पढ़ाना, और बहुत ज़्यादा आप थक जाते हो। और पढ़ाते हुए बैठना तो बिल्कुल है ही नहीं ना। लाइक 40 to 45 मिनट्स पर खड़े होकर पढ़ाना है और बस आपको दिमाग भी चलाना है, साथ साथ बर्दाश्त भी करना है बच्चों की बातें और बच्चों की हरकतें। लेकिन ये सब तो होता है, हर जॉब का हिस्सा होता है। मुश्किलात जो होती हैं ना, तो डिफ़िकल्टीज़ हर चीज़ में आती हैं, चाहे वो जॉब है चाहे आपका बिज़नेस है, तो उनको टैकल करना आना चाहिए बस। एंड यहाँ पे फिर मैं कपड़े प्रेस कर रही थी। तो वैसे तो मैं एक दिन पहले कर लेती हूँ, लेकिन आई एम सो पंक्चुअल इन दिस थिंग। लेकिन आज मैंने कल नहीं किया था, तो मैं थोड़ी बिज़ी थी, इसलिए मैंने सोचा कि सुबह कर लूँगी। और शुक्र है अब लाइट का भी कोई सच मतलब है नहीं। पहले किसी भी टाइम चली जाया करती थी, इस तरह कोई स्केजुअल नहीं होता था लाइट का। बट अब ये है कि सुबह सुबह लाइट भी होती है और बाकी मोस्टली मतलब टाइम लाइट होती है। शुक्र नहीं चाहती तो नज़र ना लगे अब लाइट को। तो अभी यहाँ पे फिर मैंने कॉलेज से तो वापस आ गई थी। देन फिर मैंने फ्रूट वगैरह संभाला थोड़ा। तो फिर मैंने सोचा आज आप लोग से टॉपिक शेयर कर लूँगी, और टॉपिक है जी बड़े मज़े का। तो टॉपिक ये है कि अगर आप अपनी लाइफ में कामयाबी चाहते हैं तो कुछ बातें मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको लोगों से छुपानी चाहिए, उनको बतानी नहीं चाहिए, राज रखनी चाहिए। और वो क्या चीज़ें हैं? अच्छा, ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ें होती हैं जो हम दूसरों को बता देते हैं, जिसकी वजह से हमें परेशानी का सामना करना पड़ता है और हमारे जो बने बनाए काम होते हैं ना, वो बिगड़ना शुरू हो जाते हैं। और क्योंकि लोगों की बुरी नज़रें होती हैं, हर बंदा तो अच्छी नज़र से नहीं देखता ना, हर बंदा खुश तो नहीं होता आपके लिए। तो कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको मैं बताना चाह रही हूँ कि ये चीज़ें आपको शेयर नहीं करनी चाहिए। अच्छा, सबसे फ़र्स्ट नंबर पे है ख्वाब और ख्वाहिशात। तो कभी भी अपने ख्वाब और ख्वाहिशात को किसी को ना बताएं, क्योंकि सामने वाले की जलन जलन जो होती है ना, वो आपके ख्वाबों में रुकावट बन सकती है। क्योंकि हासिद इंसान आपके दिल में कभी भी खौफ पैदा कर सकता है, जिससे आप खुद शक में मुब्तला हो जाएंगे और इंसान का हौसला कमज़ोर और हो जाता है। तो जो सेकंड चीज़ है वो है अर्निंग। अपनी अर्निंग कभी किसी को नहीं बतानी चाहिए। वैसे तो लोग कहते हैं जेंट्स नहीं बताते, लेकिन लेडीज़ को भी नहीं बतानी चाहिए। क्यों? क्योंकि जो नज़रेबाद होती है ना, वो अर्निंग पे जब पड़ती है तो मुश्किलात पैदा होती हैं। इसलिए लोगों को आपको अपनी अर्निंग किसी को नहीं बतानी चाहिए। उसके बाद आते हैं जी जो आपकी पर्सनल लाइफ होती है। तो सबकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ ज़ाती मसाइल होते हैं, और उन मसाइल को दूसरों को बताने से आपके मसाइल कम होने के बजाय और ज़्यादा हो जाते हैं और आप डिप्रेशन का शिकार हो जाते हो। और इसके अलावा जो फोर्थ पॉइंट है ना, वो है जी अपने जो आपके राज होते हैं ना, सीक्रेट्स। हर इंसान की लाइफ में सीक्रेट्स होते हैं कोई ना कोई, तो वो आपको किसी को नहीं बताने चाहिए। क्योंकि सामने वाला जब देखता है कि आपकी वीकनेस है, तो आपकी वीकनेस पे कभी भी अटैक कर सकता है। इससे ना सिर्फ आप अपना ट्रस्ट खो देते हैं, बल्कि आपकी जो हेल्थ होती है उस पर भी बहुत बुरा इफ़ेक्ट होता है। और इसके अलावा जो आपकी हेल्थ होती है, सेहत से मुतल्लिक मसाइल जो होते हैं ना, वो किसी को नहीं बताने चाहिए। क्योंकि आपकी जो दुश्मन होते हैं, जो बुरी नज़र लगाने वाले लोग होते हैं, वो आपको ज़िंदगी में आगे बढ़ने से रोक सकते हैं और साथ ही गलत मशवरे भी दे सकते हैं, जिससे आपकी हेल्थ जो है ना वो और ज़्यादा बिगड़ सकती है। और सबसे जो मेन चीज़ है वो है प्लान किसी को ना बताएं। अपने फ्यूचर प्लान्स, आप क्या करने जा रहे हो, आप ज़िंदगी में क्या करना चाहते हो। क्योंकि लोग ना आपको आगे बढ़ने से रोकते हैं। वो जब आपको कामयाब होते हुए देखना चाहते हैं कि आपके ये प्लान्स हैं, आप अपने ये प्लान्स इम्प्लीमेंट करके कामयाब होना चाहते हो, वो कभी भी आपको आगे नहीं जाने देते।
تو وہ جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ آپ کو آگے جانے سے روکتے ہیں، اور اس سے آپ کے جو کام ہوتے ہیں نا بنے بنائے کام بگڑ جاتے ہیں۔ اچھا، یہ جو پوائنٹ تھا نا، یہ میں نے جو آپ لوگ سے شیئر کیا، بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ پوائنٹ تھا، اور اس کو بہت زیادہ آپ مائنڈ میں رکھیں، کیونکہ جو یہ والا پوائنٹ ہے وہ میں نے خود ایکسپیرینس کیا ہے کہ جو آپ کا کوئی بھی پلان ہے، آپ فیوچر میں کچھ کہیں جا رہے ہو، آپ کچھ کرنا چاہ رہے ہو، کوئی بزنس سٹارٹ کر رہے ہو، آپ کہیں ایڈمیشن لینا چاہ رہے ہو، کہیں جاب سٹارٹ کرنا چاہ رہے ہو، تو جب تک آپ کا وہ کام کمپلیٹ نہیں ہو جاتا نا، آپ کو کسی کو نہیں بتانا چاہیے۔ میرے 22 سال زندگی کے اس بات کا تجربہ ہے، اس بات کا ثبوت ہیں کہ آپ کو لوگوں کی نظر لگتی ہے، آپ کو لوگوں کی نظر لگتی ہے آپ کے لائف سٹائل پہ، آپ کیسی زندگی گزار رہے ہو، آپ کو ہر چیز کے بارے میں بتانا نہیں چاہیے انہیں۔ جو لگے کہ ایسا فیل ہو کہ اس سے وہ یہ اگلے کے لیے ہیلپ فل ہو سکتی ہے، اس سے آپ ان کو کوئی لیسن دے سکتے ہیں، کوئی سبق دکھا سکتے ہیں، وہ آپ بے شک شیئر کرو، لیکن جو اسپیشلی میں کہتی ہوں کہ جو ابھی آپ کا کام ہوا نہیں ہے نا، جو کمپلیٹ نہیں ہوا، جو پینڈنگ ہے، وہ تو بالکل نہیں شیئر کرنا چاہیے۔ جو انکمپلیٹ کام ہوتا ہے نا، وہ چاہے اینڈ ٹائم پہ وہ اس کو چاہے 1-2 منٹ بھی کیوں نہ لگ رہے ہو نا کمپلیٹ کرنے میں، وہاں آ کے بھی بری نظر جو ہوتی ہے نا اس پہ اٹیک کر کے اس کو برباد کر سکتی ہے۔ تو نظر ہے سو ریئل، اور یہ بات تو آپ کو پتہ ہی ہوگی، کیونکہ نظر کا تو جو بری نظر ہوتی ہے اس کا تو تقریباً ہر بندہ ہی ایکسپیرینس کر چکا ہوتا ہے، تو میں بھی ایکسپیرینس کر چکی ہوں، اس لیے میں اپنے ایکسپیرینس سے یہ آپ کو بتا رہی ہوں۔ تو یہ تھا جی آج کا ٹاپک۔ امید ہے آپ سب میری باتوں کو غور سے سنیں گے اور ان پہ عمل کریں گے، اور آپ لوگ کو میں موٹیویٹ کرنے کے ساتھ ساتھ خود بھی کافی موٹیویٹ ہو جاتی ہوں ڈیلی۔ اور یہاں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ موسم ہو رہا تھا کافی اچھا، ویسے بارش والا موسم تو نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ گرمی کافی حد تک ختم ہو گئی ہے، ایسا ہے کہ رات اب ٹھنڈی ہو جاتی ہے، لیکن بالکل فین جس لگاؤ نا تو اس پہ گزارا ہو جاتا ہے، رات گزر جاتی ہے فین میں، اور صبح پھر جب اٹھتی ہوں، کیونکہ صبح ظاہر روٹین ایسی ہے کہ جلدی اٹھنا پڑتا ہے، نماز وغیرہ پڑھتی ہوں، تو جو صبح میں اٹھتی ہوں نا 5 بجے، اس ٹائم تو اتنی کوئی مزے کی ٹھنڈ ہوتی ہے نا، لگ رہا ہوتا ہے جیسے سردیوں کی صبح ہے۔ تو اللہ سے یہی دعا ہے کہ ایسا ہی موسم رہے اور جلدی جلدی سردیاں آ جائیں، بیکاز مجھے تو سردیاں بہت پسند ہیں۔ اور اچھا جی، یہ دیکھیں میں یہاں پہ آپ کو دکھا رہی ہوں، جو میں نے ڈریس انسٹچ لیا تھا نا سفار سے، وہ میرا اسٹچ ہو کے آ گیا فائنلی، اور یہ شرٹ میں نے اس طرح سے اسٹچ کروائی تھی، بارڈر پہ اس کے کٹ لگوایا تھا، اور میں نے کوئی ایکسٹرا لیسز وغیرہ نہیں لگوائیں، کیونکہ یہ آلریڈی پرنٹڈ شرٹ اور ٹراؤزر تھا، تو میں نے جو اس سے لیفٹ اوور پیس تھا وہی میں نے سلیوز پہ اور نیک پہ اور بارڈر پہ لگوایا تھا، اور وہ یہ میں نے اسٹائل دیکھا تھا، ڈیزائن دیکھا تھا یوٹیوب پہ ایک گرل کا، تو مجھے کافی اچھا لگا تھا، اس لیے میں نے کہا یہ بنوا لیتی ہوں، اور ٹراؤزر بالکل سمپل ہے، تو اس کے ساتھ پھر دوپٹہ میچ کیا تھا۔ ویسے مجھے چاہیے تھا اسکائی بلو سے کلر کا، کیونکہ اس میں ایک پیارا سا اسکائی بلو کلر ہے جو کہ بہت خوبصورت لگ رہا ہے، لیکن اس کلر میں مجھے دوپٹہ ملا نہیں، اور مجھے شفون کا ہی چاہیے تھا، تو پھر مجھے سی گرین میں مل رہا تھا۔ ویسے یہ سی گرین کلر ہے، لیکن کیمرے میں کوئی اور کلر لگ رہا ہے، بٹ اینی ویز یہ بھی میچ کر رہا ہے۔ تو امید ہے آپ سب کو یہ ولاگ پسند آیا ہوگا، اور ابھی میں کرنے لگی ہوں یہاں پہ ڈنر، تو ولاگ کو اینڈ کر رہی ہوں، اور اگر ولاگ پسند آئے تو لائک اور کامنٹ ضرور کیجیے گا، اور شیئر بھی کر دیجیے گا دوستوں کے ساتھ، اور اپنا بہت ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ انشاءاللہ ملیں گے اب نیکسٹ ولاگ میں نیو ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔